Hello and Assalamu alaikum dear students. Hope all of you will be fine. Students, today in this last part of our lecture about constitution, we are going to discuss some types of constitution, and among these types, two basic types are very common, that is written and unwritten constitution. आज हम बात कर लेते हैं written constitution और unwritten constitution के बारे में. तो let's start the topic कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन और अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन जो है बेसिकली इसमें डिफरेंस क्या है और इनका क्या बैकग्राउंड है. बेसिकली अगर हम रिटन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करें तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन आप लोगों के सामने है. आइए इसको स्टडी कर लेते हैं. रिटन कॉन्स्टिट्यूशन अ फॉर्मल डॉक्यूमेंट दैट डिफाइंस द नेचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल एग्रीमेंट्स. These include rules that govern the political system and the rights of citizens and governments in a codified form. रिटन कॉन्स्टिट्यूशन जो है बेसिकली एक ऐसा फॉर्मल डॉक्यूमेंट है. फॉर्मल डॉक्यूमेंट की बात अगर जब हम इसको पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि एक लीगल डॉक्यूमेंट है. लीगल डॉक्यूमेंट जो है वो आपके पास एक ऐसा जो है वो डॉक्यूमेंट जो कि लीगली जिसको एक्नॉलेज किया जाता है बाय द गवर्नमेंट एंड बाय द डिपार्टमेंट्स ऑफ द गवर्नमेंट, जो कि डिफ़ाइन कर रहा है आपकी कॉन्स्टिट्यूशन की नेचर को डिफ़ाइन करता है कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फ्लेक्सिबल है या आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बहुत ज़्यादा हार्ड कॉन्स्टिट्यूशन है या आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ करता है. अगर हम दुनिया के डिफरेंट स्टेट्स को देखें तो तमाम स्टेट्स के पास हमें कॉन्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट नज़र आता है. तो ये तमाम स्टेट्स जो हैं एक ज़ाब्ता इखलाक के तहत जो है वो काम करती हैं, एक पैटर्न के तहत काम करती हैं. अगर आपने पॉलिटिकल सिस्टम चलाना है तो उसके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशन का होना एक स्टेट के लिए, एक कंट्री के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास पॉलिटिकल सिस्टम है, आपके पास जो है वो गवर्नमेंट होती है और गवर्नमेंट जो है बेसिकली मेक पॉलिसीज़. गवर्नमेंट जो है अपने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है ऑन द बेसिस ऑफ हर कॉन्स्टिट्यूशन. डजेंट मैटर कि वो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है या अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है. क्योंकि इस वक्त हम रिटन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात कर रहे हैं तो सिंपल रिटन कॉन्स्टिट्यूशन डिफाइन करता है नेचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल एग्रीमेंट्स. जितने भी लीगल एग्रीमेंट्स किए जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल एग्रीमेंट्स किए जाते हैं, ट्रीटीज़ होती हैं या पैक्ट्स हैं, वो तमाम जो हैं उनकी नेचर को रिटन कॉन्स्टिट्यूशन डिस्क्राइब करता है. क्योंकि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये है सिंपल रिटन फॉर्म में आपके सामने एक हार्ड फॉर्म में कॉन्स्टिट्यूशन प्रैक्टिकल और फिज़िकल आपको नज़र आता है कि वो इट्स प्रेजेंट और कोई भी उसको जो है वो पढ़ भी सकता है, अंडरस्टैंड भी कर सकता है और अपना एनालिसिस भी दे सकता है. फर्दर दीज इंक्लूड रूल्स दैट गवर्न द पॉलिटिकल सिस्टम. ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए जाते हैं रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में जो कि आपके पॉलिटिकल सिस्टम को चलाने में, पॉलिटिकल अफेयर्स को रन करने में ऑफ एनी कंट्री वो मददगार होते हैं. वो आपको हेल्प करते हैं कि आपकी कंट्री अच्छे तरीके से प्रोग्रेस करे, डेवलपमेंट करे और एक प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट और प्रोग्रेसिव कंट्री के तौर पर पूरे दुनिया में जाना जाए. फर्दर एंड द राइट्स ऑफ सिटीजन्स एंड गवर्नमेंट्स इन कोडिफाइड फॉर्म. अब देखिए कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में गवर्नमेंट की राइट्स एंड ड्यूटीज़ के बारे में बात की जाती है, सिटीजन्स के राइट्स एंड ड्यूटीज़ के बारे में भी बात की जाती है. अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 की बात करें, जो कि इस वक्त आपको राइट साइड, अपर राइट साइड ऑफ द स्लाइड आपको नज़र आ रहा है, तो आर्टिकल 1 टू आर्टिकल 19, अगर फर्स्ट आर्टिकल से स्टार्ट कीजिए आप और 19th आर्टिकल तक पढ़ें तो हमें पता चलता है कि उसमें तमाम जो राइट्स एंड ड्यूटीज़ हैं उसको डिस्क्राइब किया गया है, उसको क्लेरिफिकेशन उसकी दी गई है बेसिकली. तो हेंस
آپ کو ایک ایسی کوڈیفائڈ فارم میں جو ہے وہ بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کے پاس اسمال ورڈز ہوتے ہیں, آپ کے پاس شارٹ ورڈز اس میں ٹرمز بتائی جاتی ہیں کانسٹیٹیوشن میں, تاکہ آپ آسانی کے ساتھ کانسٹیٹیوشن کا مطلب جان سکیں اور اسے انڈرسٹینڈ کر سکیں. ناؤ when it come towards unwritten constitution, تو unwritten constitution کا مطلب ہے that means that a state or country does not have a single written law functioning as constitution. In such states, the customs and values which are expressed in statuses provide the organic and fundamental law of such state. Unwritten constitution جو ہے basically نام سے ظاہر ہے کہ unwritten ہوتا ہے, مینس کہ یہ کانسٹیٹیوشن آپ کا جس ملک میں بھی ہوگا, جہاں پہ بھی یہ ریگولیٹ کر رہا ہوگا, اینڈ اف اٹ از unwritten سو مینس کہ ایک ایسا کانسٹیٹیوشن ہے جو کہ اسٹیٹ اور کنٹری ڈز ناٹ ہیو اے سنگل ریٹن لا فنکشننگ اے کانسٹیٹیوشن. اس میں آپ کو کوئی ریٹن ٹائپ آف مٹیریل نظر نہیں آتا, کوئی آپ کو فزیکل مٹیریل نظر نہیں آئے گا, لٹریچر آپ کو نظر نہیں آ رہا, لیکن یہ کانسٹیٹیوشن جو ہے یہ پیورلی بیس کرتا ہے آپ کے اولڈ کسٹمری لاز پر, ٹریڈیشنز پہ اینڈ ویلیوز پر. اگر ہم دنیا کی تاریخ پر ایک نظر ڈالیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ دنیا میں گریٹ برٹن یعنی کہ برطانیہ, جہاں پر جس کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ انریٹن ہے, اور یہ ایک بہت ہی فریش ایگزامپل دی جاتی ہے پولیٹیکل سائنس یا انٹرنیشنل پالیٹکس میں. برٹن کا جو کانسٹیٹیوشن ہے انریٹن ہے, مینس کہ ان کا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ آج بھی کسٹمری لاس کو فالو کر رہا ہے, ان کے اولڈ ٹریڈیشنل ویلیوز جو ہیں ان کو وہ فالو کر رہے ہیں. ہم سب کو یہ پتہ ہے کہ 1215 میں میگنا کارٹا کی ایک شیپ میں ان کے پاس فرسٹ کانسٹیٹیوشن آیا برٹش کا, اور جو برٹش گورنمنٹ تھی اس نے اس کو اکنالج کیا, اور کیونکہ میگنا کارٹا میں ڈفرینٹ چینجز بھی آئیں, وقت کے ساتھ ساتھ کانسٹیٹیوشن میں ڈفرینٹ چینجز آتی ہیں, لیکن یہ یاد رکھیے کہ جن کنٹریز کا کانسٹیٹیوشن انریٹن ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہاں پہ ایبسنس آف لا ہے. لا اسی طریقے سے ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے, ان کا جو نظام ہے, جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے ورکنگ کنڈیشن میں ہوتا ہے جس طرح کے ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن اسٹیٹ میں چلتا ہے نظام. تو انریٹن کانسٹیٹیوشن کا مطلب سمپل یہ یاد رکھیے گا, وہ کانسٹیٹیوشن جو کہ آپ کے کسٹمز پر, جو آپ کی اولڈ ٹریڈیشن اور کسٹمری لاز پر بیس کرتا ہے. یہ آپ کے اولڈ لاز یا انٹرنیشنل ہیبٹس جو ہیں بیسکلی جو ٹریڈیشنز ہوتے ہیں, یہ وہ لاز ہیں آپ کے کسٹمری لاز جو کہ پرانے وقتوں میں ریگولیٹ ہو رہے ہیں, جو کہ آپ کے ڈسینڈنٹس اور اینسسٹرز کے وقت سے چلا آ رہا ہے. مینس کہ آپ کے آباء و اجداد نے جو لاز آپ کو پرووائڈ کیے ہوتے ہیں, انہی لاز کو فالو کرتے ہوئے آپ اپنے کنٹری کا جو نظام ہے وہ چلاتے ہیں. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس طرح کے جو کانسٹیٹیوشن ہیں دیٹ سمپلی مین انریٹن کانسٹیٹیوشن. اور ریٹن کانسٹیٹیوشن اور انریٹن کانسٹیٹیوشن میں فرق ہی یہی ہے کہ جو ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے وہ آپ کو نیچر بتا رہا ہوتا ہے کانسٹیٹیوشن کی, آپ کو نیچر بتا رہا ہوتا ہے پولیٹیکل سسٹم کی, گورنمنٹ کی رائٹس اینڈ ڈیوٹیز کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوتا ہے, کیونکہ آپ آسانی کے ساتھ اس کو پڑھ لیتے ہو. لیکن when it come towards unwritten constitution تو اس کے لیے آپ کو اولڈ کسٹمری لاز یا ویلیوز یا ٹریڈیشنل جو ان کے رسم و رواج ہیں, آپ کو ان کو اسٹڈی کرنا پڑتا ہے. جب آپ ان کو اسٹڈی کریں گے دین یو گیٹ یور سیلف فیملیئر ود دی کانسیپٹ آف unwritten constitution. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آج کے اس لیکچر سے آپ کو بہت فائدہ ہوا ہوگا. اگر آپ کے پاس کوئی کویسچنس ہوں تو آپ کویسچنس مجھ سے کر سکتے ہیں. آپ یوٹیوب پر جائیے, وہاں پہ m.abdullah ایجوکیشن آفیشیل پیج کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, اور آپ کمنٹ باکس میں جا کے کویسچن بھی کوٹ کر سکتے ہیں, اینڈ آئی ول بی ہیپی ٹو آنسر یور کویسچنس. انٹل نیکسٹ ٹائم اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے.